सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, किफ़ार की अबरतनाक शिकस्त। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा इसे देखकर बुलंद आवाज़ में पुकारे, काफिरों का सरदार उमैया बिन खलफ ये रहा। अगर उमैया बच गया तो समझो मैं नहीं बचा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हा को उमैया अपने बेटे के साथ इधर इधर भागता नजर आया था। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हा के हाथ में कई ज़रहें थीं। ये माल गनीमत मैदान जंग से मिला था, लेकिन जूं ही इन्हें उमैया और इसका बेटा नजर आया, इन्होंने ज़रहें गिरा दी और उन दोनों को पकड़ लिया। इस तरह ये दोनों अब उनके कैदी बन गए। ये इन्हें लिए जा रहे थे कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा ने इन्हें देख लिया और पुकारने लगे, ये रहा उमैया बिन खलफ। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा के अल्फाज सुनते ही हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, लेकिन ये दोनों अब मेरे कैदी हैं। हज़रत बिलाल ने फिर वही अल्फाज कहे, अगर आज उमैया बच गया तो समझो मैं नहीं बचा। साथ ही हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा ने लोगों को पुकारा, ए इंसारियो, ए अल्लाह के मददगारों, ये काफिरों का उमैया बन खलफ है। अगर ये बच गया तो समझो मैं नहीं बचा। ये सुनकर अंसारी उनकी तरफ दौड़ पड़े। इन्होंने चारों तरफ से इन्हें घेर लिया। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा ने तलवार खींच ली और इस पर वार किया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हा ने उमैया को बचाने के लिए उसके बेटे को आगे कर दी। उमैया जाहिलियत के ज़माने में उनका दोस्त था। उसी दोस्ती के नाते हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हा उसे कत्ल होने से बचाना चाहते थे। इधर हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा पर उसके कत्ल की धुन पूरी तरह सवार थी। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा की तलवार उमैया के बेटे को लगी और वो ज़ख्मी होकर गिरा। उसे गिरता देखकर उमैया भयानक अंदाज में चीखा। ये चीख हद दर्जे खौफनाक और हौलनाक थी। साथ ही तलवारें बुलंद हुईं और उमैया के जिस्म में उतर गईं। उमैया को बचाने के सिलसिले में हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हा खुद भी मामूली से ज़ख्मी हुए। वो कहा करते थे, अल्लाह ताली बिलाल पर रहम फरमाए, मेरे हिस्से में ना ज़रहें आए ना कैदी। ऐसे में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, किसी को नौफल बिन खुवैलिद का भी पता है? जवाब में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, इसे मैंने कत्ल किया है। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह अकबर, अल्लाह का शक्र है जिसने उस शख्स के बारे में मेरी दुआ कबूल फरमाई। जंग शुरू होने से पहले इस नौफल बिन खुवैलिद ने बुलंद आवाज़ में कहा था, ए गरूह कुरैश, आज का दिन इज्जत और असर बुलंदी का दिन है। इसकी बात सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ए अल्लाह, नौफल बिन खुवैलिद का अंजाम मुझे दिखला। इसके बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, कत्ल होने वाले काफिरों में अबू जहल की लाश को तलाश किया जाए। अबू जहल ने जंग शुरू होने से पहले कहा था, ए अल्लाह, दोनों दीनों यानी इस्लाम और किफ़ार के खुद साख्ता दीन में जो दीन तेरे नज़दीक अफजल और पसंदीदा हो उसी की मदद फरमा और नुसरत फरमा। हज़रत माज़ बिन इमरू जम्मू रज़ी अल्लाह अन्हा जो इस जंग के दौरान कमसुन सहाबा में शुमार होते थे, कहते हैं कि जंग के दौरान मैंने देखा कि अबू जहल को उसके बहुत से साथी हिफाजत के लिए घेरे में लिए हुए हैं और वो कह रहे थे, ए अबू हकम, अबू जहल की कुनियत थी, तुम तक कोई नहीं पहुंच पाएगा। जब मैंने उनकी ये बात सुनी तो अबू जहल की तरफ बढ़ा और इस पर तलवार का एक हाथ मारा। इस वार से इसकी पिंडली कट गई। अबू जहल के बेटे हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह अन्हा बाप की मदद के लिए बढ़े। ये हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह अन्हा फ़तह मक्का के मौका पर मुसलमान हुए थे। इन्होंने मुझ पर तलवार का वार किया। इससे मेरा बाजू कट गया। सिर्फ थोड़ी सी खाल के साथ बाजू अटका रह गया। मैं जंग में मसरूफ़ रहा, लेकिन लटकने वाले हाथ की वजह से लड़ना मुश्किल हो रहा था। मैं तमाम दिन लड़ता रहा और वो बाजू लटकता रहा। आखिर जब इसकी वजह से रुकावट ज़्यादा होने लगी तो मैंने अपना पाँव इस पर रख कर झटका दिया। इससे वो खाल भी कट गई।
میں نے اپنے بازو کو اٹھا کر پھینک دیا۔ ابو جہل زخمی حالت میں تھا کہ اس دوران اس کے پاس موز بن عفرہ رضی اللہ عنہ گزرے۔ انہوں نے اس پر وار کیا۔ اس وار سے وہ گرگی اور وہ اسے مردہ سمجھ کر آگے بڑھ گئے، لیکن وہ ابھی زندہ تھا۔ حضرت موز رضی اللہ عنہ جنگ کرتے آگے بڑھتے چلے گئے، یہاں تک کہ شہید ہو گئے۔ اتنے میں زخموں سے چور ابو جہل کے پاس سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا گزر ہوا۔ انہوں نے اپنا پیر اس کی گردن پر رکھ کر کہا، اے خدا کے دشمن، کیا تجھے خدا نے رسوا نہیں کر دیا؟ اس کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میں نے ابو جہل کو قتل کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، برتری اسی ذات باری کے لیے ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمہ 3 بار فرمایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کی تلوار حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو عطا فرما دی۔ اس خوبصورت اور قیمتی تلوار پر چاندی کا کام کیا گیا تھا۔ بدر کی جنگ میں اللہ نے فرشتوں کے ذریعے بھی مدد فرمائی تھی۔ اس روز حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ نے نہایت سرفروشی سے جنگ کی۔ ان کے جسم پر بہت بڑے بڑے زخم آئے۔ اس جنگ میں حضرت عکاشہ بن محصن رضی اللہ عنہ کی تلوار لڑتے لڑتے ٹوٹ گئی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کھجور کی ایک چھڑی عنایت فرمائی۔ وہ چھڑی ان کے ہاتھ میں آتے ہی معجزاتی طور پر ایک چمکدار تلوار بن گئی۔ حضرت عکاشہ رضی اللہ عنہ اس تلوار سے لڑتے رہے یہاں تک کہ اللہ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی۔ اس تلوار کا نام اون رکھا گیا۔ یہ تلوار تمام غزوات میں حضرت عکاشہ رضی اللہ عنہ کے پاس رہی اور اسی تلوار سے وہ جنگ کیا کرتے تھے۔ ان کے انتقال کے بعد یہ تلوار ان کی اولاد کو وراثت میں ملتی رہی، ایک سے دوسرے کے پاس پہنچتی رہی۔ اسی طرح حضرت سلمہ بن اسلم رضی اللہ عنہ کی تلوار بھی ٹوٹ گئی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کھجور کی جڑ عطا فرمائی اور فرمایا، اس سے لڑو۔ انہوں نے جون ہی اس جڑ کو ہاتھ میں لیا، وہ ایک نہایت بہترین تلوار بن گئی اور اس غزوہ کے بعد ان کے پاس رہی۔ حضرت خبیب بن عبد الرحمن رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک کافر نے میرے دادا پر تلوار کا وار کیا۔ اس وار میں ان کی ایک پسلی الگ ہو گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لاب دہن لگا کر ٹوٹی پسلی اس کی جگہ رکھ دی۔ وہ پسلی اپنی جگہ پر اس طرح جم گئی جیسے ٹوٹی ہی نہیں تھی۔ حضرت رفاع بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک تیر میری آنکھ میں آ کر لگا، میری آنکھ پھوٹ گئی۔ میں اسی حالت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری آنکھ میں اپنا لاب دہن ڈال دیا، آنکھ اسی وقت ٹھیک ہو گئی اور زندگی بھر اس آنکھ میں کبھی کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ مشرکوں کی لاشوں کو ان جگہوں سے اٹھا لایا جائے جہاں جہاں ان کے قتل ہونے کی نشاندہی کی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ سے ایک دن پہلے ہی ہمیں بتا دیا تھا کہ انشاءاللہ کل یہ عتبہ بن ربیعہ کے قتل کی جگہ ہوگی، یہ شیبہ بن ربیعہ کے قتل کی جگہ ہوگی، یہ امیہ بن خلف کے قتل کی جگہ ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے ان جگہوں کی نشاندہی فرمائی تھی۔ اب جب لاشیں جمع کرنے کا حکم ملا اور صحابہ کرام لاشوں کی تلاش میں نکلے تو کافروں کی لاشیں بالکل انہی جگہوں پر پڑی ملیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام لاشوں کو ایک گڑھے میں ڈالنے کا حکم فرمایا۔